बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। जंगबंदी मुज़ाकरात से मुतल्लिक हमास का अहम बयान सामने आ गया। हमास ने जंगबंदी के मुज़ाकरात से दस्तबरदारी की खबरों की तरदीद कर दी। हमास के सियासी दफ्तर के रुकन इज़्ज़त अल-रशीक ने इन खबरों की तरदीद की है कि ग्रुप जंगबंदी मुज़ाकरात से दस्तबरदार हो गया है। अल-रशीक ने एक बयान में कहा है कि मुज़ाकरात को रोकने वाली तहरीक के बारे में मीडिया की तरफ से जो खबरें चलाई जा रही हैं इनमें कोई सदाकत नहीं। ये तबसरा उस वक्त सामने आया जब हमास के एक नामालूम सीनियर एहलकार ने मुबैना तौर पर AFP को बताया कि ये ग्रुप गजा में इसराइल की तरफ से मौक़िफ़ और जारी कत्ल आम की वजह से जंगबंदी के मुज़ाकरात से दस्तबरदार हो रहा है। इसराइली नशरियाती अदारे कान ने मुज़ाकरात से वाक़िफ़ एक सफारतकार के हवाले से बताया कि इस हफ्ते दोहा कतर में मुज़ाकरात का मंसूबा अभी बाकी है। हमास ने कौमी गैर जानिबदार हुकूमत को गजा पर हुकूमत करने की तजवीज़ दी है। हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन हसाम बदान का कहना था कि ग्रुप ने तजवीज़ पेश की है कि जंग के बाद गजा की पट्टी और मगरबी किनारे का इंतज़ाम कौमी गैर जानिबदाराना सलाहियतों की हामिल हुकूमत संभाल ले। ये बात हमास से वाबस्ता न्यूज़ आउटलेट फ़लस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर के मुताबिक है। रिपोर्ट में बदान के हवाले से कहा गया है कि जंग के बाद गजा की पट्टी का इंतज़ाम फ़लस्तीनियों का अंदरूनी मामला है और हम गजा में जंग के अगले दिन किसी बैरूनी फरीक से बात नहीं करेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वस्ती गजा में इसराइली ड्रोन और जंगी तैयारों से घरों और बेघर अफराद के कैंपों पर हमले किए जा रहे हैं, जिनमें एक फ़लस्तीनी शहीद जबकि मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए। इसराइली फ़ौज ने नसारत पनाहगज़ीन कैंप में अक़वाम मुत्तहिदा के एक और पनाहगज़ीन स्कूल पर हमला कर दिया, जिसमें 17 फ़लस्तीनी शहीद और 80 से ज़्यादा ज़ख्मी हो गए। उधर हमास ने जंगबंदी मुज़ाकरात से दस्तबरदारी अख्तियार करने की खबरों की तरदीद की है। हमास के सियासी दफ्तर के रुकन इज़्ज़त अल-शरक ने कहा है कि इसराइल ने हमलों में इजाफा करके सालस का किरदार अदा करने वाले अरब दोस्तों और अमेरिका के सीज़ फायर की कोशिशों को डीरेल करने की कोशिश की है। उनका कहना था कि इस सब के बावजूद अब तक हमास जंगबंदी के लिए जारी मुज़ाकरात अमल से दस्तबरदार नहीं हुई। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हमास का ताक़ब कई सालों तक जारी रहेगा। इसराइली वज़ीर दिफ़ा ने कहा है कि हमास का ताक़ब कई सालों तक जारी रहेगा, बशमूल वो लोग जिन्होंने 7 अक्टूबर को होने वाले हमलों में हिस्सा लिया था। न्यू एटम एयरबेस पर इसराइली फायर पायलटों से खिताब करते हुए इसराइली वज़ीर दिफ़ा का कहना था कि हमास के तमाम अरकान सबसे सीनियर से लेकर मैदान में मौजूद दहशतगर्दों तक का पीछा किया जाएगा। हफ्ते के रोज़ इसराइल ने खान यूनिस के करीब अल-मुआसी महाजर कैंप पर हमला किया था। इसने अल-क़िसाम ब्रिगेड के सरबराह मोहम्मद अल-ज़ईफ़ को निशाना बनाने का दावा किया था, जिसे हमास ने मुस्तरद कर दिया। हमास ने आज भी कहा है कि इन हमलों में कम अज़ कम 100 से ज़्यादा अफराद शहीद हुए। इसराइली वज़ीर दिफ़ा ने पायलटों को बताया कि इसराइल का बुनियादी मकसद गजा में हमास और दीगर ग्रुपों के कैदियों की वापसी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी हुकाम की जानिब से साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर कातिलाना हमले के मुजरम की शिनाख्त ज़ाहिर करने के बाद नई मालूमात सामने लाई गई हैं। पेंसिल्वानिया में कानून नाफज करने वाले दस्तों ने इतवार को बताया है कि ट्रंप के कत्ल की कोशिश के मर्तकब थॉमस के घर से धमाकाखेज मवाद मिला है। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक अमेरिकी मीडिया ने यह भी इतला दी है कि अमेरिकी हुकाम को हमला आवर की कार में धमाकाखेज मवाद मिला है। खबरसा इदारे ने यह भी इतला दी है कि मुजरम जिस कार को चला रहा था वो हफ्ते को पेंसिल्वानिया के बटलर में ट्रंप की रैली के करीब ही खड़ी थी। पुलिस को ट्रंप के शूटर के मकाम के करीब मशकूक पैकेज मिलने की रिपोर्ट मौसूल हुई, जिससे पुलिस को बम टेक्नीशियन भेजने का ख्याल आया। अमेरिकी खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक तफ्तीशकारों ने हफ्ते की शाम तक जैवकुवा का जायजा भी लिया और क्रोक के घर की भी तलाशी ली। वॉल स्ट्रीट जर्नल और ABC न्यूज़ ने कहा है कि 20 साला शख्स ने ज़ेर इस्तेमाल बंदूक इसके वालिद ने कानूनी तौर पर खरीदी थी।
امریکی CBS نیٹ ورک نے اطلاع دی ہے کہ مجرم کے پاس ایک کنٹرول ڈیوائس تھا جس کے ذریعے وہ دور سے ایک بم کو اڑا سکتا تھا۔ FBI کے دفتر کے مطابق قاتلانہ حملے کا مرتکب تھامس میتھیو تھا اور حکام نے اسے جائے وقوع پر ہی ہلاک کر دیا کیونکہ اس نے ٹرمپ کو قریبی مقام سے رائفل سے نشانہ بنایا۔ حملے کے چند ہی گھنٹے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل نیٹ ورکنگ پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر زور دیا کہ یہ پہلے سے کہیں زیادہ اہم ہے کہ ہم متحد رہیں اور برائی کو جیتنے کی اجازت نہ دیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ وسکونسن کے شہر ملواکی میں شروع ہونے والے ریپبلکن نیشنل کنونشن میں شرکت کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ اور برطانیہ کی یمن کے علاقوں پر بمباری۔ المسیرہ چینل کی رپورٹ کے مطابق امریکہ اور برطانیہ کے جنگی طیاروں نے شمال مغربی یمن کے صوبہ حجہ کے علاقے بحیث پر بمباری کی ہے۔ یمن کے مختلف علاقوں پر گزشتہ مہینوں کے دوران امریکہ اور برطانیہ کے جنگی طیاروں نے متعدد بار جارحانہ حملے کیے ہیں۔ یہ حملے صہیونی حکومت کے خلاف عائد کیے گئے سمندری محاصرے کو ختم کرنے کی غرض سے یمن کی قومی حکومت پر دباؤ ڈالنے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ گزشتہ مہینوں کے دوران غزہ میں فلسطینی قوم کی مزاحمت کی حمایت میں یمنی فوج نے بحیرہ احمر اور آبنائے باب المندب میں متعدد صہیونی بحری جہازوں یا قابض اسرائیل کو جانے والے بحری جہازوں کو نشانہ بنایا ہے۔ یمنی فوج نے عہد کیا ہے کہ جب تک صہیونی حکومت غزہ پر اپنے حملے بند نہیں کرتی اس وقت تک بحیرہ احمر میں قابض اسرائیل کی طرف جانے والے بحری جہازوں پر حملے جاری رہیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بنگلہ دیش کی وزیر اعظم نے حالیہ دورہ چین کو ملک کی سفارتی سرگرمیوں کا اہم حصہ قرار دے دیا۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد نے اپنے حالیہ دورہ چین کو بنگلہ دیش کی سفارتی سرگرمیوں کا اہم حصہ اور کامیاب قرار دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق انہوں نے گزشتہ روز ڈھاکہ میں سرکاری رہائش گاہ پر اپنے حالیہ دورہ چین کے حوالے سے ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ دورے کے دوران چین اور بنگلہ دیش نے اپنے تعلقات کو ایک جامع اسٹریٹجک تعاون پر مبنی شراکت داری تک بڑھانے پر اتفاق کیا۔ زیر انصاف پالیسی کے تبادلے، معیشت، تجارت اور سرمایہ کاری، ڈیجیٹل معیشت، صحت کی دیکھ بھال، تعلیم اور میڈیا سے متعلق متعدد دو طرفہ تعاون کی دستاویزات پر دستخط کیے گئے۔ بنگلہ دیشی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ایشیائی ممالک کے طور پر نہ صرف اقتصادی میدان میں بلکہ روایتی پہلوؤں میں بھی چین اور بنگلہ دیش کے درمیان دیرینہ رشتہ ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں کویت میں تیل کے بڑے ذخائر دریافت۔ کویت کی پیٹرولیم کارپوریشن نے فلکیہ جزیرے کے مشرق میں واقع النوخزا آف شور فیلڈ میں تیل کے ایک بڑے ذخیرے کی دریافت کا اعلان کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق کارپوریشن نے بیان میں کہا ہے کہ ہلکے تیل اور گیس کے کل ہائیڈروجن ذخائر کا تخمینہ تقریباً 3.2 بلین بیرل تیل کے مساوی ہے۔ اس میں تقریباً 2.1 بلین بیرل ہلکا تیل اور 5.1 ٹریلین معیاری مکافٹ گیس ہے۔ نئی دریافت کے رقبے کا ابتدائی تخمینہ تقریباً 96 مربع کلومیٹر ہے۔ یہ ذخائر ملک کے 3 سال کی پوری پیداوار کے برابر ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں برطانیہ کے نئی وزیر خارجہ نے غزہ میں فوری سیز فائر کا مطالبہ کر دیا۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق برطانیہ کے نئے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی جلد اسرائیل اور فلسطین کا دورہ کریں گے، جہاں وہ غزہ میں سیز فائر اور یرغمالیوں کی رہائی کے لیے ایک پریس کانفرنس بھی کریں گے۔ برطانوی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ڈیوڈ لیمی اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور فلسطینی صدر محمود عباس سے دو ریاستی حل کے لیے ٹھوس اقدامات پر بھی بات چیت کریں گے۔ ایک بیان میں برطانوی وزیر خارجہ نے کہا کہ غزہ میں اموات اور تباہی ناقابل قبول ہے۔ اس جنگ کو ہر صورت ختم ہونا چاہیے اور ہنگامی بنیادوں پر سیز فائر ہونا چاہیے۔ برطانوی وزارت خارجہ کے مطابق ڈیوڈ لیمی اسرائیلی وزیر اعظم سے 680 ٹن برطانوی امداد کے غزہ میں داخل ہونے کے معاملے پر بھی بات چیت کریں گے۔ واضح ہے کہ برطانیہ کے عام انتخابات میں لیبر پارٹی نے بڑی کامیابی حاصل کی ہے، جس کے بعد سر کیئر سٹارمر برطانیہ کے نئے وزیر اعظم منتخب ہوئے ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔